अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे शामी सदर बशार अल असद रूस पहुंच गए। रूसी ज़राए ने दावा किया है शामी सदर बशार अल असद, उनका खानदान, करीबी रिश्तेदार रूस में मौजूद हैं। इससे कबल अमरीकी और यूक्रेनी ज़राए ने भी तस्दीक की थी कि शामी सदर अपोजिशन फोर्सेस के दमिश्क पर कब्जे के बाद रूस फरार हुए हैं। शामी सदर का तैयारा हम्स की फ़ज़ाई हदूद में रेडार से गायब हो गया था। रूसी हुकाम ने बशार अल असद को सियासी पनाह देने की तस्दीक की है। रूसी हुकाम ने कहा है कि वो शाम में अपोजिशन से राब्ते में है और उन्होंने रूस के फौजी अड्डों और सिफारती अमले की हिफाजत की यकीन दहानी कराई है। शामी सदर और उनका खानदान रूस में मौजूद है। आपको बताएं कि शामी सदर बशार अल असद का तैयारा हम्स की फ़िज़ाई हदूद में रेडार से गायब हो गया था। शाम में अपोजिशन से राब्ते में है, फौजी अड्डों की हिफाजत की यकीन दहानी करा दी, ऐसा कहा गया है रूसी हुकाम की जानिब से। शामी सदर बशार अल असद रूस पहुंच गए हैं। रूसी ज़राए ने दावा किया है कि शामी सदर बशार अल असद, उनका खानदान, करीबी रिश्तेदार रूस में मौजूद हैं। इससे कबल अमरीकी और यूक्रेनी ज़राए ने भी तस्दीक की थी कि शामी सदर अपोजिशन फोर्सेस के दमिश्क पर कब्जे के बाद रूस फरार हुए हैं। शामी सदर का तैयारा हम्स की फ़िज़ाई हदूद में रेडार से गायब हो गया था। रूसी हुकाम ने बशार अल असद को सियासी पनाह देने की तस्दीक की है। रूसी हुकाम ने कहा है कि वो शाम में अपोजिशन से राब्ते में है और उन्होंने रूस के फौजी अड्डों और सिफारती अमले की हिफाजत की यकीन दहानी कराई है। मौलाना फजलुर रहमान ने इस्लामाबाद की तरफ मार्च मौखर कर दिया। पेशावर में इस्राइल मुर्दाबाद कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, मौजूदा हुकूमतें अवाम की नहीं हैं। हमारे जजेस को कमज़ोर किया गया। पहले तरमीमी बिल हमसे छुपाया जा रहा था, फिर कहा जा रहा था कि 9 घंटे में तरमीम पास करवानी है। हमने इनकार किया। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, हमें धमकियां मत भेजा करो। धमकियों से हम डरते नहीं, हम बिगड़ते हैं। दीनी मदारस के बिल पर 9 माह बाद की हुकूमत ने खुद ड्राफ्ट मंजूर किया। सदर दस्तखत क्यों नहीं करते? क्या ये बदनीयती, धोखा और फ्रॉड नहीं? इनका ख्याल है कि मौलवी साहिबान थक जाएंगे और बात खत्म हो जाएगी। अगर हमने इस्लामाबाद आने का फैसला किया तो कोई हमारा रास्ता नहीं रोक पाएगा। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि पहले तो ये तरमीमी बिल हमसे छुपाया जा रहा था, फिर हमें कहा जा रहा था 9 घंटे के अंदर अंदर पास करना है। हमें धमकियां मत भेजा करो, धमकियों से हम डरते नहीं। और अब उस पर दस्तखत करने में आप शरीक नहीं हो रहे। ये क्या है? ये बदनीयती है या नहीं? ये धोखा है या नहीं? ये फ्रॉड है या नहीं? और अगर हमने आने का फैसला किया, हम वो लोग नहीं हैं कि इस्लामाबाद की तरफ आएंगे तो तुम हमारा रास्ता रोक सकोगे। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर मुमलिकत के एतराज़ात सामने आ गए। ज़राए ऐवान सदर के मुताबिक सदर मुमलिकत का एतराज़ है कि 18वीं तरमीम के तहत तालीम सूबाई मामला है। मदारिस की रजिस्ट्रेशन वजारत तालीम कर रही है। ये सूबाई मामला है। कौमी असम्बली इस पर कानून साजी नहीं कर सकती। लिखा जाना चाहिए इस बिल का इतलाक सिर्फ इस्लामाबाद की हदूद में होगा। इस्लामाबाद के लिए पहले से रजिस्ट्रेशन का कानून मौजूद है। इस सूरत में पहले कानून को मनसूख करना पड़ेगा। ये भी अबहम है, पहले से कानून की मौजूदगी में दूसरा कानून कैसे बन सकता है। हुकूमत और इत्तेहाद तंजीमात मदारिस का 29 अगस्त 2019 का मुआहदा मंजर आम पर आ गया। इत्तेहाद तंजीमात ने मदारिस को वजारत तालीम से मुंसलिक करने के मुआहदे पर दस्तखत किए थे। मुआहदा PTI के दौरे हुकूमत में वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद ने किया था। मुआहदे के मुताबिक वजारत तालीम मदारिस के अदादोशुमार इकट्ठे करने की वाहिद मजाज अथॉरिटी तस्लीम की गई। रजिस्ट्रेशन न कराने वाले मदारिस को बंद करने का मुश्तरका फैसला किया गया था। कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर रजिस्ट्रेशन मनसूख करने का फैसला किया गया। मदारिस को बैंकों में अकाउंट गैर मुल्की खोलने का बंद किया गया। तुलबा को तालीम हासिल करने की इजाज़त दी गई। मुआहदे में यकसा निसाब के अहदाफ तय किए गए और मुआहदा तालीमी इस्लाहात की हुकूमत ने माली इमदाद और वसाइल की फराहमी की यकीन दहानी कराई थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्रा में पार्टी कायद नवाज शरीफ से मुलाकात, मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादले ख्याल। दौरे सऊदी अरब की रिपोर्ट पेश की। वज़ीर आज़म ने नवाज शरीफ को मौलाना फजलुर रहमान के मदारिस बिल पर एतमाद में लिया। दोनों की जाती उम्रा में वालिदैन की कब्रों पर हाज़री फातिहा खानी की। वज़ीर आज़म से राना सनाउल्लाह, स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान, रज़ा हयात हराज की भी मुलाकातों में मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पार्टी रहनुमा कायद नवाज शरीफ से मुलाकात हुई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्र में पार्टी कायद नवाज शरीफ से मुलाकात हुई।
دونوں رہنماؤں کے درمیان ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے نواز شریف کو مولانا فضل الرحمان کے مدارس بل پر اعتماد میں لیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا کمیٹی ہر کسی سے مذاکرات کے لیے بااختیار، جو بھی مذاکرات کرنا چاہے مذاکرات کریں گے۔ شہباز شریف کا مائنڈ سیٹ ہٹلر اور پرانی فلموں جیسا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر 13 دسمبر کو پشاور میں دعا اور جرگہ کریں گے۔ 200 سے زائد کارکن لاپتہ ہیں، ہزاروں کی تعداد میں کارکن زخمی ہیں، ہسپتالوں سے ریکارڈ غائب کیا گیا ہے۔ 13 دسمبر 2024 کو انشاءاللہ تعالی پشاور میں ہم لوگ ایک دعا اور جرگہ کا اہتمام کریں گے اور یہاں پہ مختلف پارٹیوں کو ہم لوگ انوائٹ کریں گے۔ ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے جو بین الاقوامی چیپٹرز ہیں، انٹرنیشنل چیپٹرز ہیں، وہ اپنے اپنے ممالک میں دعا کریں گے اور وہاں پہ اپنی ریلیز یا جو فنکشنز ہیں وہ کریں گے۔ ان کے لیے ہماری انٹرنیشنل چیپٹرز، ہمارے چیئرمین اور سیکرٹری جنرل صاحب نیسیسری انسٹرکشنز وہ دے رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی زندگی کو ان کی اہلیہ اور اپنے حواریوں سے خطرہ ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا کہنے سے سیاست اچھی نہیں، خراب ہوتی ہے۔ ملک کو اب دھرنوں، احتجاج اور لاشوں کی نہیں، امن کی ضرورت ہے۔ سینیٹر فیصل واوڈا کی ایم کیو ایم رہنماؤں سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو۔ کہا 14 تاریخ کو سول نافرمانی کی تحریک کی کال فیض حمید کے ٹرائل کو مد نظر رکھ کر دی گئی۔ ہمیں بانی پی ٹی آئی سمیت سب کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنا ہوگا۔ مولانا فضل الرحمان کے مطالبات ماننے چاہیے۔ اسی طرح مولانا صاحب کا جو جائز ڈیمانڈ ہے جس کے اوپر سب کھڑے ہوئے تھے، میں نے ان سے بھی ریکویسٹ کی ہے اور خالد مقبول صدیقی صاحب اور مصطفیٰ کمال صاحب نے مجھے کہا ہے کہ ہم بھی جا کے مولانا صاحب سے ملیں گے۔ میں نے ان سے ریکویسٹ کی کل پرسوں میں جا کے ان سے ملیں، کیونکہ ہمیں اس کا بھی راستہ نکالنا ہے۔ 26ویں ترمیم کے اندر 239/5 ایک آرٹیکل ہے جو آئین سے بتاتا ہے، آئین و قانون کے تحت، کہ ہمارے بنائے ہوئے قانون کو، پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قانون کو کوئی کورٹ آف حکومت نے بانی پی ٹی آئی کے سول نافرمانی کی تحریک مضحکہ کا خیز قرار دے دی۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے لاہور میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا عوام پر تشدد اور نفرت کی سیاست مسترد کر چکے، سول نافرمانی کی تحریک بھی ناکام ہوگی۔ نافرمانی تو تمہارے خون کے اندر ہے، جو مرضی کر لو، تمہاری دال نہیں گلنی۔ ملک میں جہاں انتشار ہوگا ہم اس کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ پی ٹی آئی والے دم دبا کر بھاگے، جھوٹا بیانیہ بنا کر لاشوں کی سیاست کی گئی۔ لطیف کھوسہ کو اب سیاست نہیں، آرام کرنا چاہیے۔ کہ اس ملک میں اب تشدد اور انتشار نہیں ہو سکتا۔ یہ جو نافرمانی ہے اور یہ تشدد کی سیاست ہے، عوام اس کو رد کر چکے۔ اگر عوام نے اس کو رد نہ کیا ہوتا تو یہ دوڑ نہ لگاتے، بھاگتے نہ۔ یہ جب بھاگے ہیں تو یہ جو رہ گئے تھے چند سو لوگ، تو جب بہت بڑا مجمع ہو تو کوئی چیز اس کے سامنے نہیں ٹھہرتی اور ایک جھوٹا بیانیہ بنایا جا رہا ہے، لاشوں کی سیاست کی جا رہی ہے۔ تو میں تو صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ دوڑ کیوں لگائی، بھاگے کیوں موقع سے؟ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی سربراہی میں پیپلز پارٹی کمیٹی برائے قومی ایشوز کا ورچوئل اجلاس ہوا۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور کمیٹی اراکین کے درمیان اہم ملکی معاملات پر تبادلہ خیال ہوا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا پیپلز پارٹی کمیٹی برائے قومی ایشوز آج حکومتی کمیٹی سے ملاقات کرے گی۔ ورچوئل اجلاس میں راجہ پرویز اشرف، شہری رحمان، مخدوم احمد محمود، نوید قمر، سید مراد علی شاہ، سردار سلیم حیدر، فیصل کریم کنڈی، میر سرفراز بگٹی اور علی حیدر گیلانی شریک ہوئے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی میں آرمی، نیوی اور فضائیہ کے کیڈٹس کی مشترکہ عسکری تربیت کا آغاز۔ مشترکہ تربیتی پروگرام مسلح افواج میں باہمی تعاون اور مشترکہ عسکری مہارت کے فروغ کی جانب ایک اہم سنگ میل ہے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کے زیر اہتمام آرمی، نیوی اور فضائیہ کے کیڈٹس کے لیے مشترکہ تربیتی پروگرام کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ پی ایم اے کا قومی دفاع کے لیے پیشہ ور اور باصلاحیت قیادت تیار کرنے میں انقلابی اقدام ہے۔ پی ایم اے میں تینوں مسلح افواج کے کیڈٹس کا پرتپاک روایتی استقبال کیا گیا۔ اصول و ضوابط کے مطابق کیڈٹس کے قوائف کی تصدیق کے بعد
رجسٹریشن کا عمل مکمل ہو گیا ہے اور باقاعدہ ٹریننگ شروع ہو چکی ہے۔ تربیت میں مشترکہ آپریشنز اور جدید جنگی تقاضوں کے لیے جامع رہنمائی شامل ہے۔ مشترکہ تربیتی پروگرام دفاعی حکمت عملیوں میں آپریشنل ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے اہم ہے۔ نظم و ضبط، بہادری اور شاندار قیادت کے باعث پاکستان کی مسلح افواج کی عالمی سطح پر پہچان قابل فخر ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے اٹلی کے ڈیفنس منسٹر کے سینئر مشیر مسٹر فرانسسکو کی ملاقات میں پاکستان اور اٹلی کے درمیان تعلقات کو مزید مستحکم بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ ملاقات میں وزیر اعلیٰ سندھ اور اٹلی کے ڈیفنس منسٹر کے درمیان شہری علاقوں میں سیکیورٹی اور آفات سے نمٹنے کے تجربات پر تبادلہ خیال ہوا۔ سندھ میں ٹیکسٹائل، چمڑے اور زراعت کے شعبوں میں تعاون پر بات چیت ہوئی۔ وزیر اعلیٰ نے سندھ میں قابل تجدید توانائی اور انفراسٹرکچر میں اطالوی سرمایہ کاری کی پیشکش کی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت ڈی آئی خان میں ترقیاتی منصوبوں سے متعلق اجلاس ہوا۔ اجلاس میں سالانہ ترقیاتی پروگرام کے تحت ڈی آئی خان کے ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ کو مختلف شعبوں میں ڈی آئی خان کے جاری اور نئے منصوبوں پر پیش رفت بارے بریفنگ دی گئی۔ صوبائی سالانہ ترقیاتی پروگرام میں ڈی آئی خان کے 25 نئے اہم منصوبے شامل کیے گئے ہیں۔ ان منصوبوں کی کل لاگت 23.8 ارب روپے ہے، جن کے لیے رواں مالی سال کے بجٹ میں 1.4 ارب روپے مختص ہیں۔ رواں سالانہ ترقیاتی پروگرام کے تحت ڈی آئی خان میں 12 ترجیحی منصوبے شارٹ لسٹ کیے گئے ہیں۔ گرلز کیڈٹ کالج کے قیام کے لیے بورڈ آف گورنرز کی تشکیل اور موجودہ عمارت کی تزئین و آرائش کے لیے 209 ملین روپے لاگت کی سمری بھی منظوری کے لیے ارسال کر دی گئی ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں کیتھ لیب کے قیام کے لیے نظر ثانی شدہ PC1 پر کام جاری ہے۔ پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے قیام کے لیے 25 ملین روپے لاگت کا PC2 تیار کر دیا گیا ہے۔ مفتی محمود ٹیچنگ ہسپتال میں برن سینٹر کے قیام کے لیے PC1 کی تیاری جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ نے منصوبوں پر پیش رفت کی مجموعی صورتحال پر اطمینان کا اظہار کیا۔ پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان تجارتی تعلقات کو وسعت دینے کے لیے اہم اقدام۔ رجسٹر آذری گاڑیوں اور کارگوز کے لیے پاکستان میں داخلے کی اجازت دینے کا فیصلہ۔ دو طرفہ تجارتی سامان لے جانے کے لیے آذری گاڑیوں کو پاکستان داخلے کی اجازت ہوگی۔ FBR کا آذربائیجان پاکستان ٹریڈ ایگریمنٹ 2024 کے تحت SRO جاری۔ SRO کے مطابق کسٹمز کمپیوٹرائز سسٹم کے تحت مخصوص بندرگاہوں سے بھی پروسیسنگ ہو سکے گی۔ آذربائیجان سے رجسٹرڈ گاڑیاں درست اجازت نامے کے ساتھ پاکستان آ سکیں گی۔ گاڑیاں ٹرانزٹ اور دو طرفہ تجارتی سامان کی نقل و حمل کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان معاہدے کے تحت فائنانس انشورنس کے بغیر اجازت ہو سکے گی۔ پاکستان سے جانے یا داخلے کے وقت مجاز اتھارٹی کا اجازت نامہ ضروری ہوگا۔ آذربائیجان سے آنے والی گاڑیوں کو متعلقہ مقامات پر اندراج ضروری ہوگا۔ بالا کوٹ کے مشہور سیاحتی مقام شگراں اور سریپایا پر شام کے وقت برف باری کا سلسلہ شروع ہونے سے سریپایا روڈ بند ہونے سے سریپایا کی سیر کے لیے گئے سیاح پھنس گئے تھے، جنہیں تقریباً 5 گھنٹوں کی جدوجہد کے بعد پیدل ریسکیو کر لیا گیا۔ ریسکیو آپریشن میں مقامی رضاکاروں، تھانہ پارس، پولیس، KDA ملازمین نے حصہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر بالا کوٹ اور DSP سرکل نے بتایا کہ تمام سیاحوں کو سریپایا سے بحفاظت شوگراں پہنچا لیا گیا۔ DSP کا کہنا تھا کہ میں خود شوگراں میں موجود ہوں اور سیاحوں کی مکمل دیکھ بھال کر رہے ہیں۔ شوگراں میں سہولیات موجود ہیں، پھر بھی موسم کی صورتحال دیکھتے ہوئے سیاحوں کو بالا کوٹ روانہ کریں گے۔ ریسکیو آپریشن میں مقامی رضاکاروں، پولیس کے جوانوں اور کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ملازمین نے حصہ لیا۔ انتظامیہ کے مطابق اس وقت تمام سیاح شوگراں میں پہنچ گئے ہیں۔ شام میں اسد خاندان کی حکومت کے خاتمے کے بعد دنیا کے کئی ممالک میں جشن۔ مختلف ملکوں میں مقیم شامی شہریوں کی قومی پرچم اٹھا کر نعرے بازی۔ لبنان، اردن میں رات گئے خواتین اور نوجوانوں کا جشن فتح۔ نیٹو اور یورپی ممالک میں اسد حکومت کے خاتمے کے بعد خوشی کی لہر۔ فرانس، جرمنی، اسپین، یونان میں بھی شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ بڑی تعداد میں شامی مہاجروں کی وطن واپسی، سڑکوں پر رش۔ آپ کو بتائیں کہ مختلف علاقوں میں مقیم شامی شہریوں کی قومی پرچم اٹھا کر نعرے بازی۔ نیٹو اور یورپی ممالک میں اسد حکومت کے خاتمے کے بعد خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ بڑی تعداد میں شامی مہاجروں کی وطن واپسی، سڑکوں پر رش۔ شام میں اسد خاندان کی حکومت کا خاتمہ، دنیا کے کئی ممالک میں جشن منایا گیا۔ مختلف ملکوں میں مقیم شامی شہریوں کی قومی پرچم اٹھا کر نعرے بازی، سڑکوں پر رش۔ نیٹو اور یورپی ممالک میں اسد حکومت کے خاتمے کے بعد خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ بڑی تعداد میں شامی مہاجروں کی وطن واپسی، سڑکوں پر رش ہے۔ شام میں اسد خاندان کی حکومت کا خاتمہ، دنیا کے کئی ممالک میں جشن منایا گیا۔
शाम में बशार अल असद की हुकूमत के खात्मे के बाद आलमी रद्द-ए-अमल सामने आ गया। अरब लीग का शामी सरजमीन पर इत्तेहाद, खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर। अरब लीग के बयान में कहा गया शामी अवाम की मदद और शाम के खिलाफ पाबंदियां खत्म की जाएं। सऊदी अरब ने कहा कि शाम के तमाम शराकतदारों के साथ राब्ते में हैं। शामी अवाम की सलामती इस्तेहकाम का सियासी हल तलाश किया जाए। उर्दन के बादशाह शाह अब्दुल्ला दोइम कहते हैं शाम में सलामती और अमन देखना चाहते हैं। कतर का कहना है शाम में होने वाली पेशरफ्त का जायजा ले रहे हैं। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने उम्मीद जाहिर की शाम में फौजी महाजराई का खात्मा होगा। चाहते हैं शामी अवाम ही मुल्क के मुस्तकबिल का फैसला करें। तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हाकान फिदान ने जोर दिया शाम की नई इंतजामिया में सबकी शमूलियत होनी चाहिए। दहशतगर्दों को सूरत हाल का फ़ायदा ना उठाने दिया जाए। दुनिया भर में आज नस्ल कशी की रोकथाम और उसके मुतासरीन की याद का दिन मनाया जा रहा है। दूसरी जानिब फ़लस्तीनियों की नस्ल कशी पर आलमी दुनिया से होनी रियासत के सामने बेबस है। अक़वाम मुत्तहिदा ने इस दिन को मनाने का आगाज़ 2015 से किया था। इस दिन को मनाने का मकसद अक़वाम मुत्तहिदा के नस्ल कशी कन्वेंशन पर अमल दरामद को यकीनी बनाना है। नस्ल कशी कन्वेंशन में इस जुर्म की रोकथाम और इसके मुजरिमों की सज़ा भी शामिल है। दिन मनाने का मकसद अक़वाम मुत्तहिदा के नस्ल कशी कन्वेंशन पर अमल दरामद को यकीनी बनाना है। दुनिया भर में आज नस्ल कशी की रोकथाम और उसके मुतासरीन की याद का दिन मनाया जा रहा है। फ़लस्तीनियों की नस्ल कशी पर आलमी दुनिया से होनी से रियासत के सामने बेबस है। अक़वाम मुत्तहिदा ने इस दिन को मनाने का आगाज़ 2015 से किया था। दिन मनाने का मकसद अक़वाम मुत्तहिदा के नस्ल कशी कन्वेंशन पर अमल दरामद को यकीनी बनाना है। तुर्क सदर ने खुद को और रूसी सदर को दुनिया का हकीकी रहनुमा करार दे दिया। कहा दुनिया में इस वक्त सिर्फ दो ही हकीकी रहनुमा हैं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि दुनिया के पहले रहनुमा रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन हैं और दूसरा मैं हूं। मैं 22 साल से सदर के ओहदे पर हूं और पुतिन भी तकरीबन इतने अरसे से ही सदर हैं। हम दोनों के अलावा बाकी सारे तजुर्बाकार सियासतदान बन चुके हैं। अंजेला मर्केल के चांसलर के ओहदे से मुस्ताफी होने पर जर्मनी में सियासत के एक अहद का खात्मा हुआ। तुर्क सदर ने खुद को और रूसी सदर को दुनिया का रहनुमा करार दे दिया। पहले रहनुमा रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन हैं और दूसरा मैं हूं, ऐसा कहना है तुर्क सदर का। कहा कि हम दोनों के अलावा बाकी तजुर्बाकार सियासतदान बन चुके हैं। वक्त बदला, अंदाज बदले। नित नई टेक्नोलॉजी से जहां इंसान की मसरूफियात में हुआ इजाफा, वहां जद में आए खिड़की तोड़ रश और तिल ना धरने वाले सिनेमा घर में भी ना सिनेमा हो या शबिस्तान, रोज हो या कैपिटल, इन जैसे दीगर सिनेमा घर ना सिर्फ वीरान हो चुके हैं बल्कि खंडरात का मंजर भी पेश कर रहे हैं। इसी हवाले से रावलपिंडी से आदिल अशरफ की ये रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान में फिल्मों और सिनेमा घरों की बात हो तो ये कोई ज्यादा पुरानी बात नहीं। वक्त का पहिया तेजी से बदला। इंटरनेट, केबल, जदीद मोबाइल फोन पर फिल्में देखने का रुझान भी बढ़ा और सिनेमा घर हो गए वीरान। नाज सिनेमा हो या शबिस्तान, रोज हो या कैपिटल, इन जैसे देगर कई सिनेमा घरों का नाम तो नहीं, निशानात बाकी हैं। रावलपिंडी के तारीखी और नामी ग्रामी सिनेमा घर किस्सा परीना बन चुके हैं। रावलपिंडी के तारीखी सिनेमा घर खंडरात में तब्दील हो चुके हैं। इन सिनेमा घरों को मस्मार करके अब कमर्शियल प्लाजे बनाए जा रहे हैं। यूं इन इमारतों की शनाख्त भी खत्म हो जाएगी। यहाँ पर 20 साल हो गए हैं। यहाँ पर हम बड़ी रौनकें देखते थे, बहुत शुगल होते थे, कारोबार भी थे, लेकिन अब चेंजिंग आ गई है सर। ये है कि यहाँ पर बिल्डिंग बन रही है। ये जो ऑडियंस में था, ये तकरीबन अरसा में इधर 40 साल से हूँ। यहाँ पर जो पहले फिल्में चलती थी बहुत अच्छी रश होती थी और बड़ी आवाम आती थी। ये सिनेमा जो है राय बहादुर सिंह ने बनाया था, जो कि पिंडी का एक बहुत बड़ा ताजर था। अभी आप इसकी हालत देखें तो बिल्कुल ये खंडरात में शुमार होता है। इसका खस्ता हालत हुई है। तो सदर में मौजूद सिरोज सिनेमा ही वक्त के बदलते तकाजों के साथ अपनी हैयत को जिंदा रखे हुए है। जदीद दौर के बायस जहाँ सिनेमा घरों की रौनकें मांद हुई तो वहीं बड़ी तादाद में सिनेमा घर खंडरात का मंजर पेश करते हुए दिखाई दिए। मलकान ने यह फैसला किया कि इन सिनेमा घरों को अब तजारती मरकज में तब्दील किया जाए, जबकि फिल्म बीनी शौकीन हजरात का कहना है कि हुकूमती सतह पर ऐसे इकदाम होने चाहिए ताकि दोबारा से उनको ये तफरीह का जरिया मुहैया हो सके। कैमरामैन फैसल खान के साथ आदिल अशरफ, ABN न्यूज, रावलपिंडी। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज।